बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हमारे साथ है लाइन पर आसफ सईद किरमानी साहब, मियां नवाज शरीफ के इंतहाई एतमाद के साथी हैं, मुस्लिम लीग नून के बड़े लीडर हैं, सेनेटर रहे। सारे ये कह रहे थे कि ये जो बहरानों में हम घिरे हुए हैं पिछले दिनों, इसका हाल एक ही है कि इंतखाबात हो जाएं, शफाफ हो जाएं, गैर जानबदाराना हो जाएं। अच्छा, इंतखाबात हो गए, वो तो पहले से भी ज़्यादा सूरत हाल मखदूश नज़र आ रही है, बहरानों में हम घिरे गए, इंतशार नज़र आ रहा है, तो अब इससे कैसे निकलेंगे? शुक्रिया बहुत मोहतरम अवान साहब। गुजारिश ये है कि ये जो मैंडेट आया है ये एक स्प्लिट मैंडेट है, और इस वक्त बदकिस्मती से कोई भी पार्टी, चाहे वो PMLN हो, चाहे वो पीपल्स पार्टी हो, चाहे वो इंडिपेंडेंट जो जीते हैं 90-93 के करीब, PTI बैग, कोई भी तने तनहा इस पोजीशन में नहीं है कि वो मरकज में हुकूमत बना सके। जी बिल्कुल। माजी में जो मखलूत हुकूमतें रही हैं, और खुसूसन जो 16 माह की PDM की गवर्नमेंट रही, उसका भी कोई तजुर्बा कामयाब नहीं रहा जी। सिवाय इसके कि एक क्रेडिट उसको दिया जा सकता है कि उसने इस मुल्क को डिफॉल्ट होने से बचाया, लेकिन उसके फिर हमें हैवी प्राइस भी पे करना पड़ी, खुसूसन PMLN को पंजाब में। अब एक आपके पास हैवी मैंडेट है। मसला ये है कि यहाँ जितने भी लोग हैं वो अपने अपने फोर्ट्स, किले जिसको कहते हैं, या कंफर्ट जोन्स जिसको कहते हैं जी, उससे बाहर आने को तैयार नहीं थे कल तक जी। यानी बलूचिस्तान में हुकूमत बनाने को लोग अपनी तैयार हैं, KPK में हुकूमत बनाने को लोग सूबे में तैयार हैं, सिंध में तैयार हैं, पंजाब में तैयार हैं, हाँ जी। लेकिन मरकज को हाथ डालने को तैयार नहीं हो रहा जी। अब ऐसी सूरत हाल में या तो फिर क्या विफाक को किसी एडमिनिस्ट्रेटर के सुपुर्द करना है। एक रिजल्ट आ गया, एक स्प्लिट मैंडेट आ गया, अब आपको इसके अंदर से रास्ता निकालना है सिर्फ एक सोच के साथ कि पाकिस्तान इज नंबर 1 प्रायोरिटी फॉर एवरीबॉडी। जी बिल्कुल। ये पाकिस्तान है तो ये सियासी जमातें भी हैं, पाकिस्तान है तो ये सियासी क़यादतें भी हैं, और पाकिस्तान बड़ी कुर्बानियों से हासिल किया गया। इसमें हमें, जो मैं समझता हूं कि तमाम जमातों को बशमूल इंडिपेंडेंस को जिम्मेदारी का मुजाहरा करना होगा, कौमी जिम्मेदारी का मुजाहरा करना होगा। और मैं जो देख रहा हूं कि यहाँ एक ग्रैंड नेशनल कह लें उसको, या बदकिस्मती से कोलिशन लफ्ज मैं वो बोलूंगा कि ग्रैंड कोलिशन की जरूरत है आफ्टर अ ग्रैंड डायलॉग। चूंकि पाकिस्तान के जो मसाइल हैं, जो इश्यूज हैं, वो तो जैसे आपने फरमाया कि लोगों का ख्याल था इलेक्शन के बाद शायद बेहतरी आए, लेकिन पाकिस्तान, अवाम और ये इलेक्शन, ये वही सूरत हाल है कि आसमान से गिरा खजूर में अटका। अब ये मामला अब ज्यादा देर चल नहीं सकता, चलना भी नहीं चाहिए, और तमाम लोगों को मैं समझता हूं कि अपनी अपनी जात को नफी करके सिर्फ पाकिस्तान को ऊपर रखें, अपनी जात को नीचे रखें। ये मैं तमाम जमातों को कह रहा हूं, बशमूल मेरी अपनी जमात भी जी। और इस जो पॉलिटिकल डेडलॉक एक बंद गली में सियासत चली गई है, इसको निकालने के लिए बजाय इसके कि जो जीता है वो भी सर पकड़ कर बैठा रहे, जो हारा है वो भी सर पकड़ कर बैठा रहे, इस वक्त सर जोड़ कर बैठे। और पाकिस्तान ने आप लोगों को बहुत कुछ दिया है, जिनके पैरों में हवाई चप्पलें नहीं थी, इस पाकिस्तान ने उनको हवाई जहाजों में बिठाया है जी। तो अब पाकिस्तान जो तकाजा कर रहा है आपसे, रियासत तकाजा कर रही है कि अपनी अपनी जात से बाहर आ जाएं, अपनी जात से उठें। जैसे कायदे आज़म अपनी जात से ऊपर उठा, उसने अपनी जात को नीचे रखा, मकसद ऊपर रखा और पाकिस्तान हासिल किया। तो मैं समझता हूं कि इस सूरत हाल, और फिर अवान साहब क़यादतें जो होती हैं, जो विजनरी लीडर्स होते हैं, अब कोई जिना या चर्चिल तो आने से रहा, जितने लोग मौजूद हैं हमें उन्हीं से काम चलाना है। सो सैनिटी मस्ट प्रिवेल, और ये सबको एक छत के नीचे बैठकर और प्रायोरिटी देनी चाहिए पाकिस्तान को। मैं उम्मीद करता हूँ कोई ना कोई रास्ता इंशाल्लाह अल्लाह निकाल दे। अच्छा सर, ये तो आपका मशवरा है ना, तो उम्मीद आपकी क्या कि ऐसा हो सकता है, बैठ सकती है हमारी क़यादतें? अगर नियतों में फतूर ना हो तो बैठा जा सकता है। जब यही हुकूमतें थी, यही सारी जमातें थी जो 16 महीने भी तो बैठी रही है ना PDM में जी। तो एक इंडिपेंडेंस ही है ना जो उनसे बाहर हैं, तो उनको भी कोशिश करनी चाहिए, क्योंकि बहरहाल अगर सियासी जमातों को अवाम ने वोट दिया, मैंडेट दिया, जो कि रिजर्वेशंस हैं, तहफुजात हैं, उसी तरह इंडिपेंडेंस को भी वोट मिला है जी। तो अगर आप वाकई हम लोग बिलीव करते हैं वोट को इज्जत दो में, तो फिर हमें
دوسرے کو جو ووٹ ملا ہے اس کی بھی عزت کرنی چاہیے, جو ہمارا ووٹ ہے دوسرے کو اس کی بھی عزت کرنی چاہیے. ہاں جہاں لیکن مگر کوئی شکایات ہیں, جہاں کوئی دھاندلی کی شکایت ہیں, اس کے بھی فورمز موجود ہیں, الیکشن کمیشن موجود ہے, اس کو بلکہ چاہیے بڑھ کر آگے آئے اور فارم 45 کی جو ڈسپیوٹس ہو رہے ہیں 47 کے ان کو کلیئر کرے تاکہ حقدار جو ہے اس کو اس کا حق ملنا چاہیے, چاہے وہ پیپلز پارٹی سے ہے, چاہے نون لیگ سے ہے, چاہے وہ پی ٹی آئی بیک انڈیپینڈنٹ ہیں, چاہے مولانا فضل الرحمان صاحب ہیں. تمام لوگوں کو جن کی جو شکایات ہیں ان کو دور کریں, ایک قومی مفاہمت پیدا ہونی چاہیے, کیونکہ پاکستان اس قسم کے انتشار کا قطعاً محتمل نہیں ہو سکتا. کرمانی صاحب, ایک تو ہمارے سامنے آیا مولانا فضل الرحمان کا بیان, اس کی ابھی تک وہ دھمک باقی تھی, یہ کمشنر صاحب سامنے آ گئے, تو کس طریقے سے دیکھتے ہیں آپ دونوں کو؟ دیکھیے مولانا فضل الرحمان صاحب تو بڑے ایک زیرک اور بڑے تجربہ کار اور ایک ویژن رکھنے والے سیاستدان ہیں, میں ان کا ذاتی طور پر معتقد ہوں. ان کی شکایات کا ازالہ ہونا چاہیے, میں تو پہلے عرض کر چکا ہوں سب کا. جہاں تک کمشنر کی بات کی آپ نے, دیکھیے کمشنر نے الزامات لگائے یا کچھ انکشافات کیے ہیں, لیکن اس نے ثبوت کوئی نہیں دیا. بہتر ہوتا کہ جب وہ 2-3 دفعہ اس نے بیٹھ کے میڈیا سے بات کی ہے تو اس کے پاس کوئی ثبوت ہوتا. ابھی میں کہتا ہوں اگر اس کے پاس کوئی ثبوت ہے تو اس کو سامنے لانا چاہیے. پاکستان میں انفارچونیٹلی ایک ٹرینڈ بن گیا ہے عوام صاحب, ایک فیشن بن گیا ہے کہ آپ الزام لگا دیتے ہیں. مثلاً آپ کسی کو کہہ دیں گے کرمانی جمعے کی نماز پڑھ کے نکلا, کوئی توجہ نہیں دے گا. آپ کہیں کرمانی نائٹ کلب میں بیٹھا ہوا تھا رات کو, وہ بیچارہ نہ بھی بیٹھا ہو وہ پروپیگنڈا کرتے ہیں. کہنے کا میرا یہ مطلب ہے کہ فی الحال تو اس وقت تک اس کمشنر کی بات کی کوئی ویلیو نہیں ہے جب تک کہ اس کے پاس ثبوت نہیں. اور دوسری بات یہ ہے کہ یہ جو ادارے ہیں, الیکشن کمیشن تو ظاہر ہے اس کا نوٹس لیا ہے اور انہوں نے اس کو ڈینائی کیا ہے, لیکن اب یہ کمشنر صاحب سے اس کا احتساب شروع ہونا چاہیے. انہیں پوچھنا چاہیے ان کی معلومات کا کیا ذریعہ ہے, ان کے پاس کیا شواہد ہیں, کیا ثبوت ہیں. اگر وہ ثبوت اور شواہد دینے میں ناکام ہوتے ہیں تو پھر اس کمشنر کے خلاف سخت کارروائی ہونی چاہیے. آخری سوال میں یہ کرتا ہوں کہ میاں نواز شریف صاحب, ان سے جن کا لوگوں کا جتنا بھی زیادہ اختلاف ہے, لیکن ایک بات پہ متفق ہیں کہ مسلم لیگ نون نام ہے میاں نواز شریف کا, میاں نواز شریف مائنس مسلم لیگ مائنس. ہوا یہ ہے کہ ہمیں یہ بتایا گیا پوری قوم کو کہ میاں نواز شریف صاحب وزیر اعظم بنیں گے, پاکستان آئیں گے, پاکستان آ گئے, ساری کمپین ان کی ہوتی رہی. ایک میاں نواز شریف کی جگہ شہباز شریف کو نامزد کر دیا گیا. تو اس سے آپ سمجھتے ہیں کہ پاکستان میں جو بحرانی کیفیت ہے اس میں اضافہ ہوا ہے یا وہیں پہ رہ گئی ہے؟ ڈیفینیٹلی اس میں نواز شریف صاحب میں سمجھتا ہوں کہ اس وقت واحد پاکستان میں ایک سیاستدان ہے جو میں سمجھتا ہوں کہ ووٹ بینک بھی ان کا ہے. جیسے آپ نے کہا مسلم لیگ جو ہے اس کو ایک عوامی جماعت بنانے میں, اس کا ووٹ بینک کریٹ کرنے میں نواز شریف کی 35-40 سال کی خدمات ہیں. باقی جو لوگ ہیں اگر آپ نواز شریف صاحب کو مائنس کر دیتے ہیں, اور میں یہ بڑی ذمہ داری سے بات کرنے لگا ہوں, یقین مانے مسلم لیگ نون میں کوئی ایک شخص نہیں بچتا بشمول میرے جو کونسلر کا الیکشن بھی انڈیپینڈنٹ جیت کے دکھا دے. یہ تو نواز شریف کا ووٹ بینک ہے جو ان کو پڑتا ہے, تو کوئی ایم این اے بن جاتا ہے, کوئی ایم پی اے بن جاتا ہے. لیکن چونکہ اس دفعہ عوام کا ہم گیج نہیں کر سکے, جو اس دفعہ ایک یوتھ نے ریوولٹ کیا ہے اس الیکشن میں, جو جاب لیس یوتھ تھا, مڈل کلاس کا یوتھ تھا, جس نے دیکھا اپنے ماں باپ کو ان کی کمریں ٹوٹ گئی مجھے ڈگریاں دلواتے اور میرے پاس آج ملازمت نہیں. مڈل کلاس ریپڈلی وینشنگ ہو رہی ہے اس سوسائٹی سے, اس کا خاتمہ ہو رہا ہے. مڈل کلاس آپ کی بیک بون ہوتی ہے عوام صاحب, یہ پروڈیوس کرتی ہے ڈاکٹرز, انجینئرز, لائرز, ایم بی اے پاس, ٹیکنوکریٹس, اور یہ وہ کلاس ہے مڈل کلاس اور پور جس کے لیے جناح صاحب نے یہ ملک بنایا تھا. یہاں جو یہ ایلیٹ کیپچر ہو گیا ہے اشرافیہ, اس کے خلاف جو ریوولٹ ہوا ہے, اٹس ہائی ٹائم یہ تمام جماعتوں کی قیادتوں کے لیے سوچنے کا لمحہ فکریہ ہے. اور میں سمجھتا ہوں کہ نواز شریف صاحب نے جو یہ فیصلہ کیا, کیونکہ ان کو نظر آ رہا تھا کہ ایک ویکر مخلوط حکومت بننے جا رہی ہے, لیکن میں یہ سمجھتا ہوں کہ ان کا یہ فیصلہ جو ہے اس سے پاکستان کو, میں سمجھتا ہوں کہ اگر وہ یہ فیصلہ نہ کرتے اور خود جیسے لوگوں نے جیسا بھی ووٹ ڈالا, وہ ایک سلوگن جیسے آپ نے فرمایا کہ پاکستان کو نواز دو, تو وہ تو لوگوں نے نواز شریف کو ووٹ دیا. ان کے جو ووٹرز ہیں اور ووٹ دینے والے, ان کو میاں صاحب کے اس فیصلے سے بشمول میرے
सख्त मायूसी हुई है। जी अच्छा, आपने ये कहा कि वीकर हुकूमत बन रही थी, तो वीकर हुकूमत के लिए तो एक मैं समझता हूँ कि मजबूत पर्सनैलिटी की ज़रूरत थी। तो शहबाज शरीफ तो ऐसे मुकाबले में मियाँ साहब के मुकाबले में कहीं ज़्यादा कमज़ोर हैं। ये आपकी बात ठीक है, लेकिन मैं अर्ज करूं इसमें, मैं जहां तक मियाँ साहब के साथ मैंने साल उनको असिस्ट किया है, नवाज शरीफ साहब ये हमेशा ये कहते होते थे मुझे भी कि यार जिसको भी मैंडेट देना है इस कौम ने, उसको क्लियर मैंडेट दे ताकि वो किसी बैसाखियों के मोहताज ना हो। जी बिल्कुल। नवाज शरीफ साहब एक, मैं समझता हूँ उनकी एक विजन है, वो काम करना चाहते हैं, उन्होंने माजी ने भी डिलीवर किया है, लेकिन वो समझ रहे थे कि एक मखलूत हुकूमत में वो शायद उस तरह परफॉर्म ना कर सके जैसे वो चाहते हैं। तो क्या देखें, मखलूत हुकूमत जो होती है उसमें आपको कोई इधर से खींच रहा होता है, कोई उधर से खींच रहा होता है, कोई अपनी डिमांड कर रहा होता है, कोई जायज होती है, कोई नाजायज होती है। तो उसमें मियाँ साहब जो हैं वो मैं ये अपना लफ्ज यूज कर रहा हूँ कि वो इस ब्लैक मेलिंग को पसंद नहीं फरमाते। जी ठीक है, ये लफ्ज मेरा है, मियाँ साहब का नहीं है। मैं समझता हूँ कि वो कहते होंगे कि यार मुझे काम करने नहीं दिया जाएगा और ब्लैक मेलिंग होती रहेगी, इसलिए उन्होंने अपने आप को विड्रॉ किया। वो चाहते थे इंडिपेंडेंट हो के, जो मैं उनके मिजाज को समझता हूँ कि वो नहीं चाहते थे कि उन पर किसी किस्म का दबाव हो या वो कोई बैसाखियों के मोहताज हो। जी। तो लेकिन मैं ये आखिरी लफ्ज ये अर्ज कर रहा था, लाइन कट गई, कि मैं समझता हूं कि मियां साहब ने अपनी सियासी इनिंग एक भरपूर खेली है, अभी वो खेल सकते थे, लेकिन उन्होंने प्री मैच्योर वक्त से पहले अपनी सियासी इनिंग डिक्लेयर कर दी। जी बहुत शुक्रिया सर, बहुत शुक्रिया, बड़ी मेहरबानी, थैंक यू सर।